बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल ग्लोबल लाउंज। मेरे तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इखलाक और आदात नबविया आपके साथ शेयर कर रहे हैं। अब हम आ गए हैं अपने थर्ड पार्ट की तरफ। अबू दाऊद रहमतुल्लाह ताला ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत किया कि रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम जुदा जुदा होता था, जो शख्स इसको सुनता वो समझ लेता। बहीकी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत किया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम बुरी आदतों में से झूठ से सबसे ज़्यादा नागवार होता था। बहीकी, अबू दाऊद और निसाई रहमतुल्लाह ताला ने हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत किया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब कपड़ों में यमनी चादर सबसे ज़्यादा पसंद थी, जिसमें कई रंग होते हैं। और अजीज़ी रहमतुल्लाह ताला ने इब्ने अरसलान रहमतुल्लाह ताला से इस कपड़े के पसंदीदा होने की ये हिकमत नकल की कि वो कपड़ा बहुत ज़्यादा जीनत वाला नहीं होता, ताकि बल्कि सादा होता है और मैला भी कम होता है। बुखारी और इब्ने माजा रहमतुल्लाह ताला ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया से रिवायत किया है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो इबादत ज़्यादा महबूब थी जो हमेशा अदा हो सके, यानी नमाज वगैरह नफली इबादत इस कदर करनी चाहिए जिसकी पाबंदी कर सके। ये नहीं कि एक दिन तो बहुत ज़्यादा इबादत कर ली, दूसरे दिन कुछ भी नहीं की। थोड़ी इबादत जो हमेशा हो सके वो इस इबादत से बेहतर है जो कभी ना हो सके और ना हो। इब्ने अज़नी रहमतुल्लाह ताला ने मुजाहिद रहमतुल्लाह ताला से रिवायत किया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बकरी के गोश्त में इसका अगला हिस्सा यानी दस्ती का गोश्त ज़्यादा पसंद था। हाकिम रहमतुल्लाह ताला वगैरह ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत किया है कि पीने की चीज़ों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ठंडा और मीठा पानी ज़्यादा महबूब था। इब्ने अज़नी और अबू नईम रहमतुल्लाह ताला ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पीने की चीज़ों में शहद का शरबत बहुत ज़्यादा महबूब था। अबू नईम रहमतुल्लाह ताला ने हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत किया है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर किस्म के सालन में सिरका ज़्यादा महबूब था। मुस्लिम रहमतुल्लाह ताला ने हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत किया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसीना ज़्यादा आता था। और अजीज़ी में है कि हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीने को इकट्ठा कर लेती थी और दूसरी खुशबू में मिला लेती थी, सुभान अल्लाह, क्योंकि वो खुशबूदार होता था। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं, अना से मुस्लिम रहमतुल्लाह ताला ने रिवायत की कि मेवा जात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताज़ा खजूरें और खरबूजा ज़्यादा महबूब था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दस्ती का गोश्त दूसरे हिस्सों से के गोश्त से ज़्यादा पसंद था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम होते तो नमाज बहुत मुख्तसर पढ़ते और तन्हा पढ़ते थे, तो बहुत तवील पढ़ते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुक्तदियों के साथ इसलिए मुख्तसर नमाज पढ़ते थे कि इनको तकलीफ ना हो, और तन्हा इसलिए लंबी पढ़ते थे कि नमाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक है, इसलिए इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चैन और सुकून हासिल होता है। इससे बढ़कर क्या चैन होगा। और महबूब हकीकी के सामने आजिज़ाना खड़े होकर इससे इल्तिजा करें। मुख्तसर और लंबी पढ़ने की मिक़दार दूसरी अहादीस में तफसील के साथ वारिद हुई हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी के दरवाजे पर तशरीफ़ ले जाते तो दरवाजे के सामने खड़े ना होते, बल्कि दाएं या बाएं तरफ खड़े होते और फरमाते, अस्सलामु अलैकुम। ये तरीका सुन्नत है कि कहीं जाएं तो दरवाजे के सामने खड़े ना हों, दाएं या बाएं जानिब खड़े हों, इसलिए कि किसी तरह खड़े होने में किसी की बेपर्दगी का अंदेशा नहीं होता। अलबत्ता अगर दरवाज़ा बंद हो तो दरवाजे के सामने खड़े होने में कोई मुज़ाहिका नहीं। घर वाले को अपने आने की इत्तला इस तरह करे कि अस्सलामु अलैकुम कहे। अगर वो पहली बार ना सुने तो दोबारा यही अल्फाज दोहराएं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये आदत थी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई शख्स आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर खुशी के आसार देखते तो इसका हाथ अपने हाथों में ले लेते। इससे गर्ज ये होती कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मानूस हो जाए। जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई शख्स आता और इसका नाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नापसंद होता तो इसके नाम को बदल देते थे।
ایک روایت میں ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی اپنے مال کی زکوٰۃ لاتا تو تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو مناسب جگہ پر خرچ کر دیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اے اللہ فلاں شخص پر رحمت فرما۔ ہمیں بھی یہ طریقہ اختیار کرنا چاہیے کہ جب کوئی ہمارے ذریعے سے صدقات تقسیم کرائے یا کسی چندے میں رقم دلائے تو اس کو یہی دعا دیں۔ حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت کیا کہ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی خوشی پیش آتی تو فرماتے الحمدللہ الذی، اور جب کوئی ناگواری پیش آتی تو الحمدللہ علی کل حال۔ امام احمد بن ابن ماجہ رحمۃ اللہ نے حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت کی کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حصے میں جہاد میں لونڈی اور غلام آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام گھر والوں کو بانٹ دیتے تاکہ ان میں باہم تفریق نہ ہو جائے، یعنی اگر کسی کو ملے اور کسی کو نہ ملنے کا اندیشہ ہو تو لوگوں میں باہم رنجش نہ پیدا ہو جائے۔ تو ہم لوگوں کو بھی یہی طریقہ اختیار کرنا چاہیے کہ جب کوئی چیز تقسیم کریں تو موقع پر اس کا خیال رکھیں کہ ایسا طریقہ اختیار نہ کریں جس سے باہم لوگوں کے رنجش پیدا ہو اور کوئی فساد اور خرابی پیدا ہو۔ برادری میں تقسیم کی جائے یا اہل و عیال میں، شاگردوں میں ہو یا مریدوں میں۔ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھانا لایا جاتا تو دوسرے لوگ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک ہوتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے سے کھاتے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چھوارے لائے جاتے تو ہر طرف سے لے لیتے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موسم کا پہلا پھل لایا جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دونوں آنکھوں سے لگاتے، پھر دونوں ہونٹوں سے لگاتے اور فرماتے اللہم کما تنا، یہ عربی لکھی ہے، پھر پاس بیٹھے ہوئے بچوں کو دے دیتی۔ ابن عساکر رحمۃ اللہ عنہ سے ایک جگہ روایت کی ہے کہ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس برتن میں خوشبودار تیل وغیرہ لایا جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس تیل میں انگلیاں تر فرما کر استعمال فرماتے۔ ایک روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سونے کے لیے لیٹتے تو اپنے دائیں ہاتھ کو دائیں رخسار کے نیچے رکھ لیتے۔ ایک جگہ روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سر میں تیل لگانے کا قصد فرماتے تو بائیں ہاتھ کی ہتھیلی پر ڈال کر ابروں سے لگانا شروع کرتے، پھر دونوں آنکھوں پر لگاتے اور پھر سر پر لگاتے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب قضائے حاجت کے لیے تشریف لے جاتے تو اپنے کپڑے کو اس وقت تک نہ اٹھاتے جب تک کہ زمین کے قریب نہ ہو جاتے تاکہ بغیر ضرورت سطر نہ کھلے۔ سطر کھلنے کی ضرورت تو اسی وقت ہوتی ہے جب قضائے حاجات کے لیے آدمی بیٹھ جائے، پہلے سے سطر کھولنے کی چونکہ کوئی حاجت نہیں، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم عین ضرورت کے وقت سطر کھولتے تھے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنابت کی حالت میں بغیر غسل کیے سونے کا ارادہ فرماتے تو وضو فرما لیتے، اور جب غسل کرنے سے پہلے کھانے پینے کا ارادہ ہوتا تو دونوں ہاتھ گٹھوں تک دھو لیتے پھر کھاتے پیتے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لشکر کو رخصت فرماتے تو یہ دعا پڑھتے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نیا کپڑا پہنتے جمعے کو پہنتے۔ جمعہ بڑا افضل دن ہے، بڑا بابرکت دن ہے، اور اس دن جو ہے پہن کے دعا مانگنی چاہیے اور اچھے سے عبادت کرنی چاہیے۔ حکیم ترمذی سے ایک روایت ہے کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسواک فرما دیتے تو آپ کے پاس جو بڑا شخص ہوتا اس کو عنایت فرما دیتے، اور جب کچھ پانی وغیرہ پیتے تو بچا ہوا اس شخص کو عنایت فرماتے جو آپ کی دائیں طرف ہوتا۔ ایک اور روایت میں ہے کہ جب شمال سے ہوا چلتی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے یا اللہ میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں اس چیز کے شر سے جس کو آپ نے ہوا میں بھیجا۔ پارٹ 3 ہم یہیں اینڈ کریں گے، آگے انٹرسٹنگ ٹاپک ہے، بہت زیادہ معلوماتی ہے اور بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جان رہے ہیں، اور آپ کی جو زندگی سے ریلیٹڈ جتنی بھی باتیں ہیں ان کو ہم جاننے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ انہیں بھی ہم بھی اپنی زندگی میں شامل کر سکیں اور ایسی عادات اور اطوار کو اپنا سکیں۔ تو آگے کے ٹاپک بہت انٹرسٹنگ ہے، بہت اچھی ویڈیو ہے، ضرور دیکھیے گا۔ جب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے، سامعین کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔